तमाम के तमाम जो शोबे हैं वो खुश नजर आ रहे हैं। कॉर्पोरेशंस दे आर हैप्पी, कंस्ट्रक्शन पैकेज दे दिया गया है। पाक रुपया जो फ्लैट नजर आ रहा है कि सऊदी अरेबिया ने उनकी जो प्रोडक्शन कट के जो नंबर्स थे उससे ज्यादा कंट्रीब्यूट करने जा रहे हैं। फिर पाकिस्तान के वाहिद बॉन्ड है पूरी दुनिया के अंदर जो इतना अच्छा रिटर्न दे रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ योर होस्ट साहर खान एंड यू आर वाचिंग बिजनेस न्यूज़ डेली। आज हम डिस्कस करेंगे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, वर्ल्ड स्टॉक मार्केट्स, फॉरेक्स एंड कमोडिटीज़ को। डिस्कशन के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे इकोनॉमिस्ट एहसान इकबाल। वेलकम सर। थैंक यू। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं अपने पहले सेगमेंट स्टॉक मार्केट से। स्टॉक मार्केट आज ज़बरदस्त किस्म की जो है वो तेज़ नज़र आई। हमें काफ़ी जो है वो पॉइंट्स का इजाफा देखा गया। तकरीबन 502 पॉइंट्स पॉजिटिव रही और वॉल्यूम भी ज़बरदस्त थे, तकरीबन 350 के करीब वॉल्यूम रहे। तो कौन सी खबर आ गई जिसने मार्केट को फुली अटैक कर दिया? देखें, दो जो सेंटिमेंट्स हैं ना वो प्रिवेल कर रहे हैं और दोनों ने ही इम्पैक्ट जो किया वो इंतहाई ज़बरदस्ती के साथ किया। और वैसे भी हम अपनी पोजीशन जो कल हमने बताया, हम एंटिसिपेट कर चुके थे कि मार्केट में कोई साइन नजर नहीं आ रहा कि 42 की तरफ जाए। सारे साइन आ रहे हैं कि 44 की तरफ जाए। आज तो 45 की तरफ चली गई, विच इज ग्रेट। सबसे पहला स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और दूसरा आपको एक जनरल इकोनॉमी के अंदर पॉजिटिविटी नजर आ रही है। हमने कल भी एक एड शो किया था जिसके अंदर थैंक किया जा रहा है गवर्नमेंट का। उसमें यही है ना कि तमाम के तमाम जो शोबे हैं वो खुश नजर आ रहे हैं। आप ये देखें कि IPPs के हवाले से पॉजिटिव खबरें कि उनको जो है पैसे दिए जाएंगे। कॉर्पोरेशंस दे आर हैप्पी कि उनको टैक्स रिफंड्स दिए जाएंगे। एमनेस्टी स्कीम के जो कहा गया है उसकी एक्सटेंशन दे दी गई है। कंस्ट्रक्शन पैकेज दे दिया गया है। आप देखिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जो रिपोर्ट है उसमें जो ग्रोथ रेट बताया जा रहा है वो हुकूमत के एंटिसिपेटेड ग्रोथ रेट से भी ज्यादा है। और हम अपने प्रोग्राम में बता चुके हैं कि 2.5% तो स्टेट बैंक ने कहा है और हम कह रहे थे कि 3 से 4% रहेगा। यहां पर इंपॉर्टेंट यह है कि मैं एक पॉइंट को क्लियर करना चाहता हूं, वो ये है कि स्टेट बैंक ने कहा 2.5% ग्रोथ रेट रहेगा GDP का फॉर दिस ईयर, यानी कि 6 महीने तो गुजर गए और 6 महीने अभी बाकी है ना इस साल के। उन्होंने कहा है कि 6 महीनों में से 5 महीने हमें तो करंट अकाउंट सरप्लस नजर आया। सबसे बड़ा इशू जो नजर आ रहा है वो फिजिकल डेफिसिट नजर आ रहा है ना, उसके बारे में हम इंशाल्लाह गुफ्तगू करेंगे आने वाले प्रोग्राम्स में। लेकिन अगले 6 महीने के अंदर क्या सरप्लस नजर आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है। मैं तो एंटिसिपेट ये भी कर रहा हूं कि इंशाल्लाह दिसंबर में भी करंट अकाउंट सरप्लस नजर आ सकता है इंशाल्लाह। अच्छा, अब बात करते हैं कि इसके अलावा और क्या बातें की। उन्होंने कहा कि लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स के अंदर इंप्रूवमेंट आ रही है, आपके एक्सपोर्ट्स में इजाफा हो रहा है और एंटिसिपेशन से ज्यादा आ रहा है। मिसाल के तौर पे एक्सपोर्ट एक्सपेक्ट की जा रही है कि जो कन्वेंशनल हमारे नंबर्स आते हैं ना साल के, उससे तकरीबन 2 से 3 अरब डॉलर ज्यादा आएंगे। इंपोर्ट्स के हवाले से क्या बताया गया है? इंपोर्ट्स के हवाले से वो ये कह रहे हैं कि नंबर्स तकरीबन 1 से 2 अरब डॉलर बढ़ सकता है, जो कि अच्छी चीज है। इसलिए हमने कहा कि आने वाले प्रोग्राम से हम फिजिकल पोजीशन जो है ना वो हम देखेंगे। अच्छा, यहां पर 2-3 बातें और हैं। रेमिटेंसेस के बारे में कहा जा रहा है कि तकरीबन 4 से 5 अरब डॉलर ज्यादा आ सकते हैं। और इसके अलावा आपको क्या पॉजिटिव न्यूज नजर आ रही है? आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर परफॉर्म करता हुआ नजर आ रहा है, आपका IT सेक्टर परफॉर्म करता हुआ नजर आ रहा है। अच्छा, अगले 6 महीने के अंदर अगर IT एक्सपोर्ट भी बढ़ जाती है तो आपके जो 2-3 अरब डॉलर ज्यादा बताए जा रहे हैं ये ज्यादा भी हो सकते हैं, क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर जो सिचुएशन नजर आ रही है उसमें पाकिस्तानी जो टैक इंजीनियर हैं उनकी डिमांड बढ़ती जा रही है। तकरीबन 1 लाख के करीब टैक इंजीनियर्स चाहिए जापान को और वहां के एम्बेसडर ने पाकिस्तान से रब्ता किया कि हमें मैन पावर चाहिए। पॉजिटिव न्यूज है तो बढ़ सकता है ना। तो रेमिटेंसेस का एक बहुत बड़ा सेगमेंट है, उसकी तरफ से पॉजिटिव न्यूज आ रही है। A lot of things, construction package है, a lot of investment coming from Roshan digital account, so a lot of economic positivity is coming to Pakistan, जिसकी वजह से आप ये देखें कि आज स्टॉक मार्केट ने ना सिर्फ 500 पॉइंट्स को अचीव भी किया, आप ये देखिए कि 45,000 की लेवल को क्रॉस भी किया और उसको मेंटेन करती हुई नजर आई है। तो मार्केट लीडर्स आज कौन से नजर आ रहे हैं? मार्केट लीडर आज थोड़े से कन्वेंशनल है। मिसाल के तौर पे क्योंकि इंटरनेशनली जो ऑयल प्राइसेस है ओपेक की मीटिंग के बाद बहुत ही पॉजिटिव हो गई हैं, तो उसका एक तो इम्पैक्ट ऑयल एंड गैस एंड एक्सप्लोरेशन जो कंपनीज है उसमें नजर आ रहा है, OMCs के जो अकाउंट्स हैं उनमें इजाफा नजर आ रहा है। आप उसके अलावा देखिए कि कंस्ट्रक्शन पैकेज की वजह से फर्टिलाइजर का जो एक सेगमेंट उसको मैं भूल गया हूँ वो भी बहुत बढ़ रहा है।
آپ کو فرٹیلائزر بہتر پرفارم کرتا ہوا نظر آ رہا ہے, آپ کو ٹیلی کام بہتر پرفارم کرتا ہوا نظر آ رہا ہے, آپ کو انٹرٹینمنٹ انڈسٹری بہتر پرفارم کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. یعنی کہ آج کے جتنے بھی اسٹاکس ہیں نا, کنونشنل نان کنونشنل, تقریباً سب کے سبھی نظر آ رہے ہیں. حالانکہ تقریباً 150 کے قریب جو کارپوریشنز ہیں ان کے جو شیئر پرائسز ہیں ان میں آج کمی دیکھی گئی, لیکن آپ یاد رکھیں یہ پروفٹ ٹیکنگ ہے, کیونکہ پرائسز اتنی بڑھ گئی تھی کہ ان کو بہتر لگا کہ ان کو بیچ دیا جائے. آئی تھنک آج کے دن سیل آف اور بائنگ زبردستی کی گئی ہے. اس کی نشاندہی کیسے کی جا سکتی ہے؟ کیونکہ مارکیٹ والیوم آل شیئر انڈیکس میں 650 ملین کو کراس کر گئے, اور KFE 100 انڈیکس اس کے اندر تقریباً 350 ملین سے زیادہ ہو گئے, which is going to be a good news for پاکستان. آپ یہ دیکھیں کہ کانفیڈنس جو ہے وہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے, اس کے انڈیکس میں جو امپروومنٹ ہے, دس از امیزنگ. اچھا, ہم نے ڈسکس کر لیا پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو, اور جس میں جو آج پاکستان میں تو اچھی خبریں ہی ہیں جس کا امپیکٹ ہمیں نظر بھی آیا, اور مارکیٹ جو ہے وہ 502 پوائنٹس پازیٹیو بھی چلی گئی. اب ہم ڈسکس کر لیتے ہیں کہ ایشین مارکیٹس میں جو نیگیٹو ہیں وہ سب سے پہلے ہم نکائے اور کاسپی کو ڈسکس کر لیتے ہیں کہ وہ نیگیٹو کیوں ہیں. دیکھیں نکائی تو ہمیں صاف اندازہ ہو رہا ہے نا کہ کیوں نیگیٹو ہے, کیونکہ کل جو US کے اسٹاک مارکیٹس ہم نے کہا تھا کہ وہ مکس تو نیگیٹو رہ سکتی ہیں, اور ایسا ہی ہوا. ٹیکس سٹاکس کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ شاید وہ پازیٹیو ہو جائے, کیونکہ ایک جو خبر تھی جس میں کہا جا رہا تھا کہ چائنیز کی جو ٹیکس سٹاکس ہیں ان کو ڈی لسٹ کیا جائے گا, وہ نیو یارک اسٹاک ایکسچینج نے انکار کر دیا. آئی واز ایکسپیکٹنگ کہ شاید پازیٹیو رہتی, لیکن ایسا بھی نہیں ہوا. اس کی وجہ سے نکائی آپ کو نیگیٹو نظر آ رہی ہے. دوسرا, نیشنل لاک ڈاؤن کی طرف یہ لوگ جا رہے ہیں, اس کا امپیکٹ آپ کو نظر آنا ہے. اچھا, کاسپی کی جہاں تک بات ہے وہی یہ نیگیٹیوٹی چل رہی ہے, اور اس وجہ سے آپ کو کاسپی, کیونکہ کاسپی نے ریٹرن 1-2 دن پہلے بہت ہی اب نارمل لیا تھا, آپ کو اس وجہ سے تھوڑی پروفٹ ٹیکنگ نظر آ رہی ہے, آپ کو سیل آف نظر آ رہا ہے, یہی وجہ ہے آپ کو کاسپی نیگیٹو نظر آ رہا ہے. اچھا, آج تو ایشین مارکیٹس میں ملا جلا رجحان ہے, 2 نیگیٹو ہیں 2 پازیٹیو ہیں, تو شنگھائی اور ہینگ سینگ وہ پازیٹیو کیوں نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں شنگھائی تو پازیٹیو آلریڈی نظر اس لیے آ رہی ہے کیونکہ چائنا کے جو مینوفیکچرنگ نمبر وہ تو ہیں ہی اتنی زبردست. اچھا, اس سے پہلے اب غور کریں نا, ہم یہ ڈسکس کر چکے ہیں اپنے پروگرامز کے اندر کہ اب لینر فیسٹیول آنے والا ہے, اس سے پہلے جتنی پروڈکشن ہو سکے گی وہ ان کی کوشش ہوگی وہ کر لیں. یہی وجہ ہے کہ آپ کو ایک تو اکنامک پراسپیرٹی نظر آ رہی ہے, اکنامک پروگریس بھی نظر آ رہی ہے, آپ کا جو GDP ہے وہ ایکسپینڈ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے, امید کے بہت ہی خطرناک اس وقت کووڈ-19 کی سیکنڈ فیز بھی چل رہی ہے, اور نئی ٹائپ بھی آئی ہوئی ہے, لیکن چائنا کی جو اکانومی ہے پراسپر کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اس وجہ سے جو چائنا کے نمبر ہے وہ پازیٹیو ہی آ رہے ہیں, اس کا امپیکٹ ہمیں نظر آ رہا ہے. اچھا, اس کے علاوہ جہاں تک ہینگ سینگ کی بات ہے, ہینگ سینگ جو ہے وہ امپیکٹ ہو سکتی ہے. آج نکائی تو نیگیٹو رہی ہے, ہو سکتا ہے کہ وہ جو ہمیں نیسڈیک کی جو نیگیٹیوٹی ہے وہ ہو سکتا ہے ہمیں ٹرانسفر ہوتی ہوئی ہینگ سینگ میں کل نظر آ جائے. اچھا, ایمرجنگ مارکیٹس کو بھی ڈسکس کر لیتے ہیں, ایشیا کے ساتھ ساتھ ان کی کیا سچویشن رہی؟ دیکھیں ایمرجنگ مارکیٹس اگر ہم بات کریں تو ایمرجنگ مارکیٹس کے اندر آپ کو انڈونیشیا آج بہت زیادہ نیگیٹو نظر آ رہا ہے. وجہ کیا ہے, تقریباً 4 سے 5 ارب ڈالر کے جو ہے نا بانڈ جو ہیں ان کا اجرا کیا جا رہا ہے. انڈونیشیا تھوڑا سا فسکل کرائسس کو جو ہے وہ فیس کر رہا ہے. انہوں نے کووڈ-19 کے حوالے سے بڑے احسن اقدامات بھی کیے, ان کے پریزیڈنٹ بہت ہی زبردست ہیں اور وہ بہت اچھے اقدامات کرتے ہوئے نظر بھی آ رہے ہیں, اور بڑی ریزیلینٹ قوم ہے, لیکن اس کا امپیکٹ ہم نیگیٹیولی نظر آ رہا ہے. اس کے علاوہ آپ غور کریں, آپ کو ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے تمام اسٹاکس آج آپ کو تقریباً نیگیٹو نظر آ رہے ہیں. آپ کو اوشیانا اینڈ پیسیفک کے اسٹاکس بھی نیگیٹو نظر آ رہے ہیں, جس طرح فلپینس ہے, تھائی لینڈ ہے, آپ کو وہ بھی نیگیٹو نظر آ رہے ہیں. یہ پوری ایک نیگیٹو ویو ہے جو کہ چلی آج. میرا اپنا پرسنل ویو یہ ٹیمپرری ہے, اور جس طریقے کے ساتھ چائنا کے جو چائنا کے جو اسٹاک مارکیٹس پازیٹیولی بیہیو کر رہی ہیں, کل پازیٹیو ہوں گے انشاءاللہ. اچھا, امرجنگ مارکیٹس تو ہمیں ایشیا کی نیگیٹو نظر آ ہی رہی ہیں. مڈل ایسٹ آج نیگیٹو ہے, بڑی حیرانگی کی بات ہے, جبکہ آئل سیکٹر بڑا اچھا پرفارم کرتا ہوا ہمیں دکھائی دیا, اس کے باوجود آج نیگیٹیوٹی کیوں ہے؟ دیکھیں ہمیں دیکھنا ہے کہ کون کون سے فیکٹر انفلوئنس کرتے ہیں. آپ کو ایک ہی فیکٹر پازیٹیو نظر آ رہا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کا امپیکٹ نظر آنا چاہیے, نہیں آ رہا. کیوں؟ کیونکہ کل بھی ایک ایسا فیکٹر تھا جس کا امپیکٹ ہمیں نظر آیا, اور اس کا امپیکٹ ہمیں آج تک نظر آنا چاہیے تھا, اور وہی تھا کہ تمام گلف اسٹیٹس آپس میں ان کے جو اختلافات تھے وہ ختم ہو گئے اور اکٹھی ہو رہی ہیں. اس سے بڑی خبر اور کوئی نہیں ہے. ہونا پازیٹیو چاہیے تھا. ایبسولوٹلی. لیکن دیکھیں فنڈامنٹلز بھی تو ہے نا, اکانومی کی پرفارمنس کیسی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ آج تداول نیگیٹو اس لیے ہے کہ ڈسپائٹ آئل پرائسز میں بوم ہے, لیکن سعودی عربیہ جو ہے آئل کی پروڈکشن کٹ میں اپنے حصے سے زیادہ کٹ کرنے کے لیے جا رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ آج وہاں پہ تداول آپ کو نیگیٹو نظر آ رہی ہے. جہاں تک اگر بات کریں دوسری گلف اسٹیٹس کی, تو وہ دیکھیں ان کے فنڈامنٹلز, کہیں پر ٹوریزم انڈسٹری پراسپر کر رہی ہے, کہیں پر نہیں کر رہی, کہیں پر فائنینشیل سیکٹر اچھا پرفارم کر رہا ہے, کہیں پہ نہیں کر رہا. ہم اگر بات کریں دبئی اور ابو ظہبی کی, تو آپ کو آئل اینڈ گیس کے سیکٹر کے علاوہ آپ کو کنسٹرکشن کا سیکٹر ہے وہ اچھا پرفارم کرتا ہوا نظر نہیں آ رہا, حالانکہ 2 دن پہلے بہت اچھے پرفارم کر رہے تھے.
द थिंग इज दैट मार्केट का तो उतार चढ़ाव नजर आता है, इसी वजह से आज आपको थोड़ी सी मिक्स्ड नेगेटिव नजर आ रही है। अभी मार्केट्स क्लोज नहीं हुई, मेरा अपना पर्सनल व्यू है पॉजिटिव हो जाएंगे। पॉजिटिव ना भी हुई तो फ्लैट रह सकती हैं। अच्छा, 2 दिन से हम डिस्कस करते आ रहे हैं कि यूरोप और यूएस जो है वो एक साथ साथ चल रहे थे, पॉजिटिव यूएस है तो यूरोप भी पॉजिटिव नज़र आ रहा था। आज हमें यूरोपियन स्टॉक्स जो हैं वो पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं, जबकि यूएस हमें नेगेटिव नज़र आ रहा है। अच्छा, मैं यहाँ पे क्लैरिफिकेशन करना चाहता हूँ, वो ये है कि अभी तक ऐसी कोई स्टडी सामने नहीं आई कि दोनों का आपस में जो है ना कोरिलेशन चल रहा है। नहीं नहीं either नहीं, positive or negative। वी वर डिस्कसिंग के जो दोनों पॉजिटिव चल रहे थे लास्ट 2 डेज में ना, तो आज ज़रा ऑपोजिट नज़र आ रहे हैं हमें। मैं बस ये को रिलेशन को मैं वो नहीं कर रही, लेकिन जस्ट मैं जनरल बात कर रही हूँ। देखिए, आज आपको जो यूरोपियन स्टॉक्स पॉजिटिव नजर आ रहे हैं उसकी वजह, कल भी तो कल नेगेटिव थे ना। हाँ, वजह जी, क्या जी, थी? जी। हमने कल ही डिस्कस किया था कि यूके के अंदर शादियाने बजाए जा रहे हैं और वहां पर एंजॉय करें कि एज ए सेंस ऑफ लिबर्टी उनको फील हो रहा है। कल आपको यूरोप में स्टॉक सारे नेगेटिव नजर आ रहे थे, आज आपको यूरोप में स्टॉक सारे के सारे पॉजिटिव नजर आ रहे हैं। वजह यही है कि देखिए, एक तो वैक्सीनेशन की जो कैंपेन है उस वो दो बहुत स्लो चल रही है, उसका एक इम्पैक्ट आ रहा है। दूसरा, इकोनॉमिक रिकवरी की जो होप्स हैं वो नजर आ रही हैं। लेकिन मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि असल में यूएस की जो इलेक्शन है वो उसका इम्पैक्ट एक तो नजर आ रहा है, क्योंकि वहां पे सर्टेनिटी नजर आ गई, डेमोक्रेट्स आ रहे हैं और अब जो बाइडन तकरीबन या जिसका कहते हैं ना एक सिंपल मेजोरिटी के तौर पे सामने आ रहे हैं, वो नजर आ रहे हैं। और दूसरा, अब आपको डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से जो है वो नेगेटिव न्यूज आ भी जाए तो कोई फायदा नहीं है, तो वो होती हुई नजर नहीं आ रही। इस वजह से आज आपको यूरो स्टॉक ज्यादा पॉजिटिव नजर आ रहे हैं। और दूसरा, ब्रेक्सिट अभी नया नया रूनुमा हुआ, उसका इम्पैक्ट अभी आना बाकी है। अच्छा, यूएस की स्टॉक मार्केट्स आज नेगेटिव क्यों नज़र आ रही है? क्या जो बाइडन जो हैं वो आ रहे हैं इस वजह से नेगेटिव है? देखिए, हम अभी यूएस के फ्यूचर्स की बात कर सकते हैं क्योंकि अभी मार्केट्स तो क्लोज हैं। फ्यूचर्स आज आपको सारे के सारे नेगेटिव नजर आ रहे हैं। वजह क्या है? एक तो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज की तरफ से जो टैक्स स्टॉक को डिलीट करने की बात होती है, इसका इम्पैक्ट खत्म हो गया, डिफ्यूज हो गया। वजह, सेनेट के इलेक्शंस, उसमें क्या डेमोक्रेट्स की एक सिंपल मेजोरिटी नजर आ रही है। इसको हमेशा हिस्ट्री के अंदर ब्लू वेव कहा जाता है, जब डेमोक्रेट्स मुकम्मल मेजोरिटी के साथ आते हैं। ब्लू वेव की वजह से जो टैक्स स्टॉक्स हैं उन पे टैक्स लगने जा रहा है, क्योंकि अपनी स्पीचेस में वो कह चुके हैं। अब आप देखें ना, गूगल और फेसबुक को कितना रिक्रूट किया जा रहा है, उनके ऊपर काफी स्क्रूटनाइज उनको किया जा रहा है। उसकी स्क्रूटनी की वजह से जो टैक्स स्टॉक्स हैं उनके अंदर नेगेटिविटी नजर आ रही है। यही वजह है कि कल नैस्डैक पॉजिटिव होना चाहिए था लेकिन वो नेगेटिव नजर आया। आज उसके तो फीचर ही नेगेटिव आ रहे हैं ना। एशिया के अंदर भी अच्छा परफॉर्म नहीं किया टैक्स स्टॉक्स ने। तो मेरा अपना पर्सनल व्यू आज की जो स्टॉक यूएस स्टॉक मार्केट्स हैं, दे आर गोइंग टू बी नेगेटिव। इसी के साथ व्यूअर्स बढ़ते हैं अपने दूसरे सेगमेंट फॉरेक्स की तरफ। पाक रुपये वर्सेस यूएस डॉलर की बात करें, आज हमें पाक रुपया जो फ्लैट नज़र आ रहा है, डॉलर हमें 160 पे ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। तो पाकिस्तान में आज खबरें भी बहुत अच्छी हैं, शायद इसी का इम्पैक्ट हमें नज़र आ रहा है, इसके अलावा और कोई बात भी है? कोई बात नहीं है, ये सिंपली वही बात है कि पाकिस्तान का जो करंट अकाउंट है वो सरप्लस हो रहा है, लेकिन फिस्कल डेफिसिट बेताश है। हमने अभी बात की कि स्टेट बैंक ने भी कहा है कि एक्सपोर्ट्स में तो इजाफा हो रहा है, उन्होंने इंपोर्ट्स में भी इजाफे की बात की है। वजह, आपने इस साल इंपोर्ट्स को बहुत ज्यादा कर्ब किया। आपका एलएसएमआई जो है ना वो कॉन्ट्रैक्ट होता हुआ नजर आया, आपने हल्की सी एक्सटेंशन दी है। आप ये देखें कि किस तरीके के साथ आपका एलएसएमआई भी बढ़ गया, लेकिन आप ये देखें कि आपका करंट अकाउंट भी नेगेटिव हो सकता है और फिस्कल डेफिसिट तो हमारा आ ही रहा है, Negative। उसको वाइडन नहीं होना चाहिए। मेरा अपना पर्सनल व्यू कि पाकिस्तान के अंदर डॉलर शॉर्ट है, क्योंकि पाकिस्तान की जो एक्सटर्नल लायबिलिटीज हैं उनमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान हैज टू पे इट्स डेट्स, तो यही वजह है कि आपको आज फ्लैट तो नजर आ रहा है, लेकिन असल चीज क्या है तो नेगेटिव ना। यूरो वर्सेस यूएस डॉलर को देखें तो आज यूरो बड़े अरसे के बाद हमें 1.22 के लेवल से 1.23 के लेवल पर नजर आया है। आज के दिन के लिए बुलिश एक्सपेक्ट किया जा रहा है। देखिए, ये अगर आप गौर करें ना तो आपको यहाँ पर डॉलर जो है वो बुलिश नजर आ रहा है, यूरो जो है वो बेरिश है। उसकी वजह क्या है? क्योंकि बढ़ती जा रही है ना, पैरिटी बढ़ती जा रही है। आपको यूरो इसलिए आज नजर आ रहा है क्योंकि नजर आना ही था, यूएस सेनेट के जो इलेक्शंस हैं उसकी वजह से आपको डॉलर थोड़ा सा स्ट्रांग नजर आया। आज आप गौर कीजिएगा, आज स्टर्लिंग जो है वो अपने एक और रिकॉर्ड लेवल को अचीव करने के लिए जा रहा है। तो मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि ये जो जंग है ना ये जारी रहेगी। हाँ जी, यूरो हमें ग्रेट ब्रिटेन पाउंड जो है वो 1.36 के लेवल पर नजर आ रहा है। एब्सोल्युटली, और ऐसा ही और ये 1.37 की तरफ भी जा सकता है। इसका हिस्टोरिक लेवल जो 1.38 है, और लेट्स सी कि उसको टच करता है कि नहीं करता। इसी के साथ व्यूअर्स बढ़ते हैं अपने तीसरे सेगमेंट कमोडिटीज की तरफ। कमोडिटीज़ में ऑयल ने आज ज़बरदस्त किस्म की जो है वो तेज़ी दिखाई है। आज WTI और ब्रेंट हमें 50 और 54 के लेवल पर नज़र आए हैं। 55 का लेवल तो हम कहते आ रहे हैं दिल्ली दूर रस्त, तो मुझे लगता है ये तो बहुत करीब रस्त हो गया है। आपको तो बड़ा खुश होना चाहिए, आपने इन्वेस्ट तो नहीं किया ऑयल में?
نہیں کیا تو نہیں ہوا ہونا تو دکھ ہی چاہیے کیونکہ پاکستان میں بھی پرائسز بڑھ سکتی ہیں. کتنی انلکی ہیں آپ کو کرنا چاہیے تھا. اچھا اس میں یہ ہے کہ آئل جو ہم ڈسکس کرتے ہیں اوپیک نے کہا کیا ہے, اپنی میٹنگ کو کنکلوڈ کرتے ہوئے انہوں نے بہترین بات کی ہے اور میں اس سے 110% اگری کرتا ہوں. انہوں نے کیا کہا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ 200,000 بیرلز جو ہے نا ان کو انجیکٹ کیا جائے بیکاز دے آر ہائیلی پازیٹیو اباؤٹ دی اکنامک ریکوری انٹرنیشنلی وچ از گڈ. اچھا یہاں پر کیا ہے کہ 2 لاکھ جو آ رہا ہے اس میں سے 75 ابھی آئے گا 75,000 اور 1.25 یعنی کہ 125,000 جو ہے وہ مارچ میں آ رہا ہے, یعنی کہ نہیں اس جنوری کے اندر تو تقریباً 5 لاکھ ہونے جا رہا ہے نا, فیبرری کے اندر 75,000 اور مارچ کے اندر تقریباً 1.25 لاکھ جو ٹن بیرل ہے نا, سوری 1.25 لاکھ بیرل جو ہے وہ آتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو آپ کو تقریباً 7 ملین بیرل پر ڈے کی پروڈکشن کٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. پھر اس کے بعد مارچ میں جب 3 یا 4 تاریخ کو ان کی میٹنگ ہوگی اس پہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ اپریل میں کیا کرنا ہے. یہی اچھا آئل کی بڑھنے کی سب سے بڑی وجہ میں ریپیٹ کرتا جاتا ہوں وہ یہ ہے کہ سعودی عربیہ نے ان کی جو پروڈکشن کٹ کے جو نمبرز تھے اس سے زیادہ کنٹریبیوٹ کرنے جا رہا ہے, اس وجہ سے آج آئل جو ہے وہ پازیٹیو نظر آ رہا ہے. گولڈ کو بھی ساتھ ہی ڈسکس کر لیتے ہیں. گولڈ ہمیں 1956 کے لیول پر نظر آ رہا ہے, ہم تو اس کو بیرش کہہ رہے ہیں 1800 کے لیول پہ, لیکن مجھے لگ رہا ہے 2000 کے لیول پر جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. آپ گولڈ میں بھی انویسٹ کر لیں. اچھا اس میں یہ ہے کہ 2000 کا لیول امپورٹنٹ ہے لیکن یہ ٹیمپرری ہے. اس کی وجہ کیا ہے, جیسے ہی جو بائیڈن آئیں گے اور اگر اعلان ہو جاتا ہے کہ وہ کب دیں گے اسٹیمولس پیکج, آپ یہ دیکھیے گا یو ایس نیگیٹو ٹیریٹری کے اندر چلا جائے گا. پھر بھی آپ یہ دیکھیں کہ رسکر ایسٹس میں پیسہ ڈالنا چاہیے نہیں. یہاں پر آپ غور کریں بانڈز کے ییلڈز میں اضافہ ہو رہا ہے, نشتہ کوئی اضافہ نہیں ہو رہا. پھر پاکستان کے واحد بانڈ ہے پوری دنیا کے اندر جو اتنا اچھا ریٹرن دے رہے ہیں. یہی وجہ کہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے تھرو اور پاکستان کے جو بانڈز ابھی آئے ہیں ان میں بہت زیادہ زبردست انویسٹمنٹ ہمیں نظر آ رہی ہے. آپ کو گولڈ اس وقت بھی آپ کو رسکر نہیں ہے نا, تو آپ کو رسک ایز سچ نظر نہیں آئے گا, تو اس وقت بھی گولڈ کی پرائس ریٹریٹ کرے گی. یعنی شارٹ ٹرم کے لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انویسٹرز فائدہ اٹھا سکتے ہیں 1 ہفتہ, دس از دا شارٹ ٹرم. اور اگر آپ بات کریں نا 2 سے 3 مہینے, میرا اپنا پرسنل ویو ہے کہ اگر ان کے پاس مارجن ہے اتنا تو ابھی بیچ دیں, کیونکہ آگے اتنا مارجن ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. ویورز آج کی ڈسکشن کا خلاصہ کہوں تو وہ یہ ہے کہ پاک روپیہ ہمیں آج فلیٹ نظر آیا, جبکہ ہمیں پاکستان اسٹاک ایکسچینج مارکیٹ میں زبردست قسم کی تیزی نظر آئی. 502 پوائنٹس پازیٹیو ایک ہی دن میں مارکیٹ ہمیں نظر آئی. اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جو رپورٹ آئی ہے وہ بھی زبردست قسم کی آئی ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ اگلے 6 مہینے بھی پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ ہمیں امپروو کرتی ہوئی نظر آئے, زبردست پرفارمنس کے ساتھ نظر آئے. اور گولڈ کے انویسٹرز کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ شارٹ ٹرم جو بائرز ہیں وہ پرچیز کر لیں اور زبردست قسم کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں اس کا سیل آف کے بعد. اور پاکستان کی اکانومی کے لیے میں کہنا چاہوں گی گڈ لک پاکستان فار دا بیٹر پرفارمنس فار نیکسٹ 6 months. تب تک کے لیے کل جو ہے وہ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں نیو فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنی میزبان سحر خان کو دیجیے اجازت, اینڈ کیپ واچنگ بزنس نیوز ڈیلی ود احسان اقبال.